बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान काजी उस्मान आवान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इसके साथ ही नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करते हैं लाहौर के अंदर जो एक वाक़या पेश आया उसके हवाले से। नाज़रीन, हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे इस हवाले से। लाहौर के अंदर नाज़रीन ऐसा हुआ कि आज एक पुलिस मुलाजिम सड़क के ऊपर जा रहा था और सहाफ़ियों ने उसे रोका और उससे ये सवाल पूछने की कोशिश की कि आप तो कानून के रखवाले हैं, तो उसके बावजूद आपके मोटरसाइकिल पर नंबर नहीं लगा हुआ, नंबर प्लेट नहीं लगी हुई। तो जिस पर उस जो पुलिस मुलाजिम था उसने इंतहाई ज्यादा जो है वो बदतमीजी की, गालम गलोच की, हाथापाई भी की और मारपीट भी की। नाजरीन, उसने सहाफ़ी के ऊपर हमला किया, उसने सहाफ़ी पर तशद्दुद किया। फिर साथ ही उसने आईजी पंजाब के बारे में, जब उस सहाफ़ी ने उससे ये कहा कि ये आपकी वीडियो बन रही है और आईजी पंजाब साहब ये देख लें कि आपका जो मुलाजमीन है वो क्या कर रहे हैं, तो जिस पर उसने नाज़रीन आगे से एक इंतहाई गलीज किस्म का जवाब दिया, जिसमें उसने आईजी पंजाब साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि आईजी पंजाब का भी फलां। अब मैं वो गाली रिपीट नहीं कर सकता। नाज़रीन, ये हालात है। अगर हमारे रखवाले, हमारे पंजाब पुलिस के रखवालों की अगर ये हालात होगी, कानून की पासदारी कराने वाले जो हैं, जिन्होंने कानून पर अमल दरामद कराना है, जिन्होंने जराइम को कंट्रोल करना है, नाज़रीन, अगर वो लोग खुद ही जराइम करेंगे और इस तरह का जाहिलाना रवैया इख्तियार करेंगे, तो नाज़रीन फिर हम क्या उम्मीद कर सकते हैं अपने रखवालों से, और उनसे सिक्योरिटी के हवाले से क्या उम्मीद लगाई जा सकती है, या उनसे किसी अच्छे की तवक्को कैसे की जा सकती है। नाज़रीन, तो नाज़रीन, फिर इसके कुछ ही घंटों बाद आईजी पंजाब का एक वीडियो बयान आया, जिसमें आईजी पंजाब साहब ने फरमाया कि ये जो जवान है, ये जो पुलिस जवान, ये जो पुलिस कांस्टेबल था, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, ये नफ्सियाती मरीज है, इसलिए जो है तो उसने ऐसा बिहेवियर किया। नाज़रीन, हालांकि वीडियो के अंदर साफ देखा जा सकता है और वो साफ़ी कह भी रहा है कि आप इस वक्त शराब के नशे में हैं। तो नाज़रीन, अगर आईजी पंजाब साहब की बात ठीक मान भी ली जाए कि वो जो पुलिस मुलाजिम है वो नफ्सियाती मरीज है, तो नाज़रीन, अगर वो नफ्सियाती मरीज था तो उसे क्यों कर महकमे में रखा गया, और उसे किसने ये इजाज़त दी कि वो पुलिस यूनिफॉर्म पहनकर सड़कों के ऊपर, रोड के ऊपर दंदनाता फिरे और लोगों के साथ बदतमीजी करे, शराब के नशे में धुत होकर लोगों पर तशद्दुद करे, सहाफ़ियों पर तशद्दुद करे, सहाफ़ियों को मारे, उन्हें गंदी गालियां दे और अपने अफसराने वाला, अपने ही आईजी पंजाब को वो गालम गलोच करे, उनके बारे में बुरा भला कहे, अपने पूरे महकमा पुलिस के बारे में बुरा भला कहे, अपने पूरे महकमा पुलिस को गाली दे। तो नाज़रीन, ये एक सवालिया निशान है आईजी पंजाब साहब के लिए भी और पूरे महकमे के लिए भी कि अगर पंजाब पुलिस के अंदर ऐसे नफ्सियाती लोग पाए जाते हैं, तो नाज़रीन आप सोचिए कि जो एक इंसान, जो एक मुलाजिम कैमरे के सामने ये रवैया इख्तियार करता है, तो नाज़रीन सोचने की बात है कि वो थाने के अंदर आवाम के साथ कैसा रवैया इख्तियार करता होगा, या जहाँ पर भी वो ड्यूटी पर होता है तो उसका आम पब्लिक के साथ रवैया कैसा होगा और वो कैसी जबान इस्तेमाल करता होगा आम पब्लिक के अंदर। तो नाज़रीन, ये बात तो कोई छुपी ढकी नहीं, किसी से छुपी ढकी नहीं कि पंजाब पुलिस का रवैया कैसा है, और तमाम ही जो अवाम है वो शिकायत करती है। और इस वक्त जो है पंजाब पुलिस, मुझे ये लफ्ज़ कहते हुए खुद भी बुरा महसूस हो रहा है, लेकिन नाज़रीन पंजाब पुलिस एक गाली बन चुकी है, क्योंकि पिछले 4 माह के अंदर जिस तरह से पुलिस से काम लिया गया, सियासतदानों ने जिस तरह से पुलिस को अपने सियासी अज़ाइम पूरे करने के लिए इस्तेमाल किया, नाज़रीन उसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले नहीं मिलती। नाज़रीन, लोगों के घरों में रात गए, चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल करते हुए छापे मारे गए, लोगों की खवातीन को हिरासां किया गया, खवातीन को गालियां दी गई, एक मखसूस सियासी पार्टी पीटीआई को टारगेट किया गया, उनके जो रहनुमा थे उन्हें बगैर वारंट के नाज़रीन गिरफ्तार किया गया, बगैर किसी वारंट के लोगों के घर में छापे मारे गए, और नाज़रीन छापों के साथ साथ लोगों के घरों में तोड़ फोड़ की गई, लोगों का फर्नीचर तोड़ा गया, लोगों के घर तोड़ दिए गए, पूरे पूरे घर जो है वो लोगों के तोड़ दिए गए। तो नाज़रीन, ये एक जुल्म है जिसकी कोई मिसाल पाकिस्तान में इससे पहले नहीं मिलती। और नाज़रीन, दूसरी जानब, जैसे मैंने आपसे पहले भी ये बात की कि आईजी पंजाब साहब ने ये कहा कि वो जो मुलाजिम है वो नफ्सियाती मरीज है, तो जनाब आईजी पंजाब साहब खुद भी एक डॉक्टर हैं, तो उन्हें इस बात का अंदेशा ज़रूर होना चाहिए कि अगर वो नफ्सियाती मरीज था तो नाज़रीन उसे महकमे के अंदर नहीं होना चाहिए था, बल्कि उसका इलाज होना चाहिए था। और नाज़रीन, अगर वो इलाज पर था तो फिर नाज़रीन किस तरह से वो अपनी ड्यूटी ज्वाइन किए हुआ था, और वो किस तरह से वर्दी पहन के रोड के ऊपर शराब के नशे के अंदर दंदनाता फिर रहा था, और वो सरेआम कैमरे के सामने लोगों को, सहाफ़ियों को, माँ बहनों की गालियां दे रहा था, और उसने आईजी पंजाब तक को भी ना बख्शा, और उसने अपने पूरे महकमा पुलिस तक को भी ना बख्शा।
कैसे हैं आप? ਪਿੱਛੇ ਪੁੱਤੀ ਦੇ ਤੇਰੇ वीडियो वीडियो ਆ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਚੱਲ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਪੁੱਤਾ ये देखें वीडियो बना ये देखें नाज़रीन, ये देखें इसने ये बंदा जो है नेम प्लेट भी नहीं है और इसकी नंबर प्लेट भी नहीं है, इसकी नंबर प्लेट भी नहीं है नाज़रीन, इसकी नंबर प्लेट भी नहीं है, इसकी नंबर प्लेट भी नहीं है नाज़रीन। और ये देखिए आईजी पंजाब साहब, ये देखिए आईजी पंजाब, रोको इसको, रोको सर, इसका चलान करें शाहिद साहब, इसको रोके, ये गाड़ी ਚਲਾਣਾ देखे इसको रोके नाज़रीन, ये देखे गालियां ਓ ਨਾਜ਼ਰ आईजी पंजाब साहब, ये देख ले ਓ ਗਸਤੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਤੇਰੇ ਆਈਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਪੁੱਤਾ पंजाब ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਪੁੱਤੀ इसके साथ ही नाज़रीन आज एक ऐसा वाक़या भी पेश आया कि जिसके अंदर SHO के ऊपर भी तशद्दुद किया गया। पहले देखने में आया कि SHO साहब ने जो है वो नौजवान जो थे उन पर हाथ उठाया और उसके बाद फिर उन नौजवानों ने SHO साहब पर भी हाथ उठाया और थप्पड़ रसीद किए। तो नाज़रीन ये एक इंतहाई जो है वो पंजाब पुलिस के लिए अलमिया है, ये पंजाब पुलिस के लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि महकमा किस तरफ जा रहा है और हमारे जो महकमे हैं उनकी इज्जत इस वक्त अवाम के दिलों में एक टके की भी नहीं रही। आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है हम उसकी तरफ आते हैं। दूसरे टॉपिक के अंदर नाज़रीन हम आज बात करते हैं कि इमरान खान की जेल और मरियम नवाज और नवाज शरीफ की जेल कैसी थी। अक्सर ये बहस की जाती है कि मियां नवाज शरीफ और मरियम बीबी ने भी जेल काटी, लेकिन नाज़रीन मरियम बीबी ने और नवाज शरीफ ने कैसी जेल काटी, आज हम इसके बारे में जिक्र करते हैं। तो नाज़रीन नवाज शरीफ और मरियम बीबी ने जो जेल काटी, उस जेल के अंदर नाज़रीन वो A क्लास जेल थी और उस जेल के अंदर बेड्स मौजूद थे। उस जेल के अंदर नवाज शरीफ साहब को जो है तो वो एक मुलाजिम दिया गया था, उसके अलावा एक सब इंस्पेक्टर लेवल का जेल पुलिस का अफसर नवाज शरीफ साहब के सेल के हर वक्त बाय तैनात रहता था ताकि नवाज शरीफ जो भी हुक्म दे वो फिल फौर उसे पूरा कर सके। नवाज शरीफ का जितना खाना है वो घर से लाया जाता था और नवाज शरीफ अपनी मर्जी का खाना तनावल फरमाते थे। नवाज शरीफ साहब को अंदर तमाम तरह की सहूलियात मौजूद थी। नवाज शरीफ साहब को उनके वकला तक रसाई दी गई थी। नवाज शरीफ जिससे चाहे जब चाहे मुलाकात कर सकते थे। उन्हें अपने ज़ाती मालिक से मिलने की भी इजाज़त थी। और नाज़रीन ये एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म का आईनी हक होता है कि उसे ये जो है तमाम सहूलियात जेल के अंदर मुहैया की जाए। इसी तरह मरियम बीबी के हवाले से नाज़रीन मरियम बीबी को अक्सर आप देखते हैं उनके जेल की तस्वीर, तो मरियम बीबी को नाज़रीन जेल के अंदर डबल बेड मुहैया किया गया, उन्हें एयर कंडीशन मुहैया किया गया, उनके कमरे के अंदर हर वक्त एयर कंडीशनर मौजूद रहता था और हर वक्त एयर कंडीशनर ऑन रहता था। और इसके साथ ही नाज़रीन मरियम बीबी जो है उनके खाने के लिए भी खसूसी एहतमाम किया जाता था और उन्हें जो वो खाना चाहे वो चीज़ उन्हें मुहैया की जाती थी। और अगर वो घर का खाना खाना चाहें तो उन्हें घर से जो भी खाना आता था वो उन्हें मुहैया किया जाता था। और नाज़रीन उन्हें भी अपने ज़ाती मालिश तक एसेस थी। और आपने सुना होगा ये कि ये एक वाक़या बहुत मशहूर है कि जब नैब की टीम जेल के अंदर मरियम बीबी से तफ्तीश के लिए गई तो मरियम बीबी से मोबाइल बरामद हुआ, मोबाइल पकड़ा गया, जिस पर मरियम बीबी ने एक बहुत ही बड़ी शख्सियत का नाम लेते हुए कहा कि ये मोबाइल फ़ोन मुझे फ़लाँ शख्सियत ने दिया है। नाज़रीन जिस बात को अंदरूने खाना रखा गया और उस बात को बाहर नहीं लाया गया। तो नाज़रीन ये बात है कि आज मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब या उनके जो फॉलोअर्स हैं वो किस तरह से ये बात कर सकते हैं कि नवाज शरीफ और मरियम बीबी ने इमरान खान की तरह जेल काटी। नाज़रीन जो इस वक्त जुल्म और ज्यादती इमरान खान साहब के साथ जेल के अंदर की जा रही है, अगर इस तरह का जुल्म मरियम बीबी या नवाज शरीफ साहब पर एक दिन भी किया जाता तो नाज़रीन नवाज शरीफ साहब हमेशा के लिए सियासत से किनारा कशी कर लेते। लेकिन इमरान खान ऐसा लीडर है जो तमाम तर मुजालिम के बावजूद, जो C क्लास जेल में रहने के बावजूद, नाज़रीन इस वक्त इमरान खान साहब को C क्लास जेल में रखा गया है, C क्लास जेल में रहने के बावजूद भी अंदर से ये पैगाम भेजता है कि मेरी कौम को जाकर ये कहो कि अगर मुझे 1000 साल तक भी इसी C क्लास जेल के अंदर कैद रखा जाए उसके बावजूद भी मैं गुलामी कबूल नहीं करूँगा और ना ही अपने जो कौम है उनका सौदा करूंगा और ना ही अपने ज़मीर का सौदा करूंगा, बल्कि मैं आज़ाद इंसान हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पर यकीन रखने वाला इंसान हूँ। मैं सिर्फ अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने झुकूंगा
اس کے علاوہ جتنے بھی زمینی خدا ہیں ان کے سامنے میں کبھی بھی نہیں جھکوں گا، چاہے مجھے جتنا عرصہ جتنی زیادہ اذیت دینی ہے دے دی جائے، لیکن مجھے یہ قید منظور ہے، مجھے اذیت منظور ہے، لیکن مجھے غلامی منظور نہیں، کیونکہ میں لا الہ پر یقین رکھتا ہوں اور مکمل یقین رکھتا ہوں، اور مجھے لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھ آ چکا ہے۔ تو ناظرین، عمران خان ایسا لیڈر ہے کہ جو اپنی قوم کے لیے اتنے مظالم کے باوجود بھی ڈٹ کر کھڑا ہے۔ تو جو لوگ نواز شریف اور مریم بی بی کے ساتھ عمران خان کا موازنہ کرتے ہیں، تو ناظرین میں تو یہی کہوں گا کہ عمران خان کی جو پشاوری چپل ہے نواز شریف اور مریم بی بی اس کے ساتھ بھی نہیں ملتے۔ ناظرین اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ٹویٹر کے اندر ایک طرف عمران خان صاحب کی جو چپل ہے اس کے لیے پول کروایا جاتا ہے، اور دوسری طرف پی ڈی ایم کے جو بڑے بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں ان کی تصاویر لگا کر پبلک ووٹ کیا جائے، تو ناظرین عمران خان کی جو چپل ہے وہ جیت جاتی ہے اور بڑے بڑے منجے ہوئے سیاستدان اس ووٹ کے اندر ہار جاتے ہیں۔ ناظرین تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر عمران خان ہیں۔ ناظرین آئیے ملاحظہ کیجئے، آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح سے ایک ترک صحافی جو ہیں وہ پاکستانی قوم کو مخاطب کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے عظیم لیڈر کی فکر کرو۔ My dear friends, brothers and sisters in Pakistan, we need Imran Khan. Preferably, we need him back in power, talking in the name of Pakistan, fighting for you, for honesty in politics, for social justice, for development, and fighting for us, Muslims, fighting for the reputation. پاکستانی قوم کو احتجاج ضرور کرنا چاہیے، جتنی ہماری توفیق ہے اس کے مطابق ہمیں عمران خان صاحب کو سپورٹ بھی کرنی چاہیے اور ہمیں احتجاج بھی کرنا چاہیے۔ ناظرین احتجاج صرف یہی نہیں کہ آپ سڑکوں پر نکل آئیں، آپ رستے بند کر دیں۔ ناظرین احتجاج کے اور بہت سے طریقے ہیں، آپ اپنی ڈی پی تصاویر چینج کر کے بھی احتجاج کر سکتے ہیں۔ ناظرین اس وقت 20 کروڑ پاکستانی تقریباً جو ہے وہ سمارٹ فون رکھتے ہیں اور سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں۔ میری ان تمام پاکستانیوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے تمام سوشل میڈیا ہینڈلز کے اوپر عمران خان صاحب کی تصاویر کو لگائیے اور ساتھ جو ہے وہ ہیش ٹیگ رکھیے کہ ریلیز عمران خان۔ اگر ناظرین ہم عمران خان کے حوالے سے اور مزید بات کریں تو وہ ایک ایسا لیڈر ہے کہ جس نے پاکستان کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا۔ اگر آج بھی عمران خان صاحب چاہیں تو دنیا کے تمام ممالک عمران خان صاحب کو ہاتھوں ہاتھ لینے کے لیے تیار ہیں۔ ناظرین پاکستان میں طاقتور حلقوں کی جانب سے عمران خان صاحب کو کئی مرتبہ یہ پیغام بھجوایا جا چکا ہے کہ آپ پاکستان چھوڑ کے کچھ عرصے کے لیے باہر چلے جائیں، لیکن وہ مرد مجاہد اپنی قوم کی خاطر یہاں پر مرنا اسے منظور ہے، لیکن وہ پاکستان چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ خان صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ میں اپنی قوم کے لیے، اپنی قوم کے حقوق کے لیے لڑ کے مرنا پسند کرتا ہوں، نہ کہ یہ کہ میں پاکستان چھوڑ کر بھاگ جاؤں اور بھگوڑا کہلواؤں۔ یہ ہوتی ہے ایک لیڈر کی نشانی۔ خان صاحب نے جس طرح پاکستان کے اندر اپنا آپ منوایا، تاریخ گواہ ہے کہ آج تک پاکستان کے اندر اس قد کا لیڈر پیدا نہیں ہوا۔ عمران خان صاحب ایسے لیڈر ہیں کہ جن کے ساتھ جو مظالم کیے جا رہے ہیں، ایسے مظالم اس سے پہلے تاریخ کے اندر نہیں دیکھنے کو ملے۔ اس طرح سے پوری کوشش اور پوری ریاستی مشینری شہباز شریف صاحب کی قیادت میں پورا زور لگایا، پوری ریاستی مشینری نے عمران خان صاحب کی پارٹی کو توڑنے کے لیے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ پبلک کے دلوں سے عمران خان صاحب کی محبت نہیں نکال سکے، بلکہ عمران خان صاحب کی محبت، عمران خان صاحب کی جو فین فالوئنگ ہے ناظرین، وہ دن بدن بڑھتی ہی چلی گئی۔ اور اب تو معاملات یہ چل رہے ہیں کہ نہ صرف پاکستانی میڈیا بلکہ عالمی میڈیا، دنیا کے ہر ملک میں عمران خان صاحب کے چاہنے والے موجود ہیں، اور دنیا کے کونے کونے میں عمران خان کی بات کی جاتی ہے۔ دنیا کے ہر ملک میں عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے جو پاکستانی ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، اور ہر پاکستانی کے دل کے اندر عمران خان صاحب کی فکر موجود ہے، اور لوگ جو ہیں وہ راہیں دیکھ رہے ہیں کہ کب وہ وقت آئے کہ جب عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے۔ اور دوسری جانب ناظرین عمران خان صاحب کو ایک لمبے عرصے کے لیے جیل کے اندر رکھنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے اپنائے جا رہے ہیں۔ ناظرین اب عمران خان صاحب پر ایک اور دہشت گردی کا مقدمہ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین وہ مقدمہ اور اس کی حقیقت کیا ہے؟ وہ مقدمہ سائفر کے حوالے سے کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی۔ انہوں نے اس کے چند مندرجات تھے وہ پاکستانی قوم کو بتائے، اور انہوں نے بتایا اپنی قوم کو کہ کس طرح سے مجھے سازش کے ذریعے ہٹایا گیا۔ اب تو سائفر کہانی کو بھیجنے والے خود بھی مان چکے ہیں کہ ہم نے سائفر بھیجا، لیکن ہمارے پاکستانی دانشور وہ یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ تو ناظرین یہ تو وہی بات ہوئی
کہ الٹا عمران خان صاحب کی حکومت گرائی گئی، ان کے خلاف سازش کی گئی، اور اب جو مقدمہ ہے وہ بھی عمران خان صاحب پر ہی درج کر لیا گیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں محترم جناب میاں شہباز شریف کے حوالے سے۔ تو جناب اس وقت جو میاں شہباز شریف صاحب ہیں، جو اپنے آپ کو شہباز سپیڈ کہا کرتے تھے، ناظرین ان کی سپیڈ تو پورے پاکستان نے دیکھی کہ کس طرح نے انہوں نے سپیڈ کے ساتھ پاکستان کو تباہ کیا۔ پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی 12% شرح تھی اسے 30% پر لے گئے، اور کس طرح سے گرو کرتے ہوئے پاکستان کو ناظرین وہ 0 پوائنٹ پر لے آئے۔ تو یہ ہے شہباز سپیڈ۔ اب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے آبائی گاؤں لندن کے فرار ہو چکے ہیں۔ بالخصوص میاں محمد نواز شریف صاحب اور ان کی جو پارٹی ہے، ان کا یہ خاصہ ٹھہرا ہے کہ صرف اقتدار کے وقت تک تو وہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں، وہ اقتدار کا مزہ تو لیتے ہیں، لیکن ناظرین جیسے ہی ان کے ہاتھ سے اقتدار جاتا ہے تو ساتھ ہی وہ پاکستان سے بھی چلے جاتے ہیں، اور وہ اپنے آبائی گاؤں، آبائی ان کا جو علاقہ ہے لندن، وہ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ناظرین اب آپ اس بات سے حیران ہو رہے ہوں گے کہ کیا واقعی ہی شہباز شریف صاحب کا جو آبائی گاؤں ہے وہ لندن ہے؟ نہیں جناب، اس بات کا بھی آلریڈی تضاد چل رہا ہے، کیونکہ مریم بی بی فرمایا کرتی تھی کہ میرے دادا ہیں وہ خاندانی رئیس تھے، اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میرا والد ایک غریب کسان تھا۔ تو ناظرین یہ دیکھنے اور سوچنے کی بات ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب کے والد غریب تھے تو پھر مریم بی بی کے دادا کون تھے جو خاندانی رئیس تھے اور جو بہت ہی امیر انسان تھے؟ یہ تضاد تو آلریڈی ہی پایا جاتا ہے۔ شہباز شریف صاحب کے جو والد ہیں وہ تو انتہائی غریب انسان تھے، تو اس لیے وہ پاکستان میں ہی رہتے تھے اور ایک چھوٹے سے گھر میں رہتے تھے، لیکن اقتدار سے جاتے ہوئے شہباز شریف صاحب کی جو آخری تقریر تھی اس کے اندر انہوں نے کہا کہ 30 سال سے وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کے تارے ہیں، آنکھوں کا تارا ہے۔ تو ناظرین یہ کہانی تب شروع ہوئی جب وہ آنکھوں کا تارا بنے، اور تارا بننے کے بعد پھر انہوں نے خوب مال بنایا، دونوں ہاتھوں سے پاکستان کو لوٹا، اور اس کے بارے میں ناظرین جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب خود صحافیوں کے سامنے بیٹھ کر اس بات کا برملا اعتراف کرتے رہے اور بتاتے رہے کہ شہباز شریف کس طرح سے جو چائنا کے پروجیکٹس ہوتے تھے پنجاب کے اندر ان میں 45% کمیشن وصول کیا کرتے تھے۔ تو ناظرین یہ ہے شہباز شریف صاحب کی تعریف کہ کس طرح سے شہباز سپیڈ جو ہے انہوں نے اپنے خاندان کو تو دن دگنی اور رات چگنی ترقی کروا لی، لیکن پاکستان کو انہوں نے اندھیروں کے اندر دھکیل دیا، انہوں نے پاکستان کی تباہی کر دی۔ ناظرین اس وقت پاکستان جو ہے وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے، پاکستان کی آئینی اور قانونی تمام اکائیاں اس وقت ہل چکی ہیں۔ ناظرین نظام، پورے کا پورا نظام اس وقت پاکستانی قوم کے سامنے برہنا ہے۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ پوری قوم کے دلوں کے اندر حکمران طبقے کے حوالے سے جو نفرت دلوں کے اندر پھیل چکی ہے ناظرین، وہ ایک ایسی نفرت ہے جو کہ نہ ختم ہونے والی ہے۔ میں ایک دفعہ پھر اپنے پاکستان کے بڑوں سے، با اختیار لوگوں سے یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ خدا را پاکستان پر رحم کیجئے۔ یہ پاکستان آپ کا بھی ہے اور ہمارا بھی ہے، یہ پاکستان جتنا آپ کا ہے اتنا ہی تمام پاکستانیوں کا ہے۔ خدا را اس پاکستان پر رحم کیجئے اور اپنے بچوں کو انگلینڈ اور امریکہ بھیجنے کے بجائے پاکستان کو اس قابل بنائیے کہ آپ کے بچے یہاں رہنا پسند کریں۔ آپ اس چیز کو مانیں کہ پاکستان کے اندر ہی تمام سہولیات میسر ہیں۔ ناظرین اگر جس طرح سے میڈیا کے اوپر بڑے بڑے لوگ آ کے یہ تقاریر کرتے ہیں کہ پاکستان بہت اچھا ملک ہے، پاکستان کے اندر خوشحالی ہے، پاکستان کے اندر یہ ہے، تو ناظرین میرا ان تمام لوگوں سے ایک یہ معصومانہ سوال ہے کہ اگر پاکستان اتنا ہی مفید اور ناگزیر اور اچھا ہے تو پھر آپ کے بچے پاکستان کے اندر کیوں نہیں رہنا پسند کرتے؟ آپ خود اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان کے اندر کیوں نہیں رہنا پسند کرتے؟ جیسے ہی آپ اقتدار سے اترتے ہیں ساتھ ہی آپ اپنے چارٹر طیاروں کے اندر لندن، فرانس، بیلجیم، امریکہ، دبئی یہاں پر فرار ہو جاتے ہیں۔ میرا یہ ایک عاجزانہ سا اور معصومانہ سا سوال ہے اپنی پبلک سے بھی کہ سوچئے گا کہ اگر پاکستان کے اندر اتنی ہی دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہوتی تو ناظرین جو صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کی اولاد، ان کی نسلیں پاکستان میں رہنا پسند کرتے، لیکن ناظرین وہ اقتدار کرنا تو پاکستان میں پسند کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی ان کا اقتدار ختم ہوتا ہے تو وہ بیرون ممالک کا رخ کرتے ہیں۔ کیوں ناظرین؟ وہ اس لیے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ باہر کے ممالک کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی ہے، وہاں پر قانون کی حکمرانی چلتی ہے، وہاں پر سہولیات میسر ہوتی ہیں، وہاں پر اچھا علاج میسر ہوتا ہے۔ تو ناظرین میرا ان حکمرانوں سے یہ سوال ہے اور اپنی عوام سے بھی یہ سوال ہے
क्या 30-30 साल इस मुल्क पर हुकूमत करने वाले लोग, उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या किया? उन्होंने पाकिस्तान को इस काबिल क्यों ना बनाया कि उनके बच्चे और वो खुद इस पाकिस्तान में रह सकें, बल्कि वो आम पब्लिक को और एक गरीब इंसान को तो पाकिस्तान में रहने की तरगीब देते हैं, और ख़ुद अमेरिका और हॉलैंड के अपने जो उनके बड़े बड़े वहाँ महलात हैं जो पाकिस्तानी कौम का टैक्स का पैसा चोरी करके बनाए जाते हैं, वो खुद तो वहाँ रहना पसंद करते हैं। नाज़रीन, ज़रा सोचिएगा, इस बात पर गौर कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक लाजमी कीजिए। ये चैनल जितना बड़ा होगा इतनी ही आपकी आवाज़ बड़ी होगी। ये आवाम का चैनल है और इस चैनल पर चलने वाली जो भी बात है वो आपके दिलों की बात है, वो आपके हकूक़ की बात है। तो नाज़रीन, मेरा तमाम पाकिस्तानियों से, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से और पाकिस्तान का दर्द रखने वाले लोगों से ये इल्तमास है मेरी कि वो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी जो आवाज़ है वो मजबूत हो सके, मेरी आवाज़ के साथ आपकी आवाज़ मिल जाए और मैं आपके हकूक़ के लिए और मज़ीद बढ़ के बात कर सकूँ। फ़ी अमानिल्लाह नाज़रीन, आज तक के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अपने नेक्स्ट व्लॉग के अंदर फिर मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।